हमारे साथ मौजूद हैं इंफॉर्मेशन मिनिस्टर पंजाब फयाजुल हसन चौहान साहब। फयाज साहब, बहुत बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। ये मज़बूत बात है कि पता चला लिया गया है, सुराग लग गया है कि मुल्ज़मान कौन है और साइंटिफिक एविडेंस यानी कि डीएनए सैंपल्स के जरिए ये पता लगाया गया है। इनाम गनी साहब ने आज बड़े तफसील से बताया कि पुलिस भी उनके पीछे थी, उनको पकड़ने की कोशिश थी, लेकिन वहाँ से वो फरार हो गए। अब इस वक्त रीसेंट अपडेट क्या है? कोशिशें तो यकीन पुलिस कर रही होगी, लेकिन ये जो जिक्र कर रहे थे IG पंजाब साहब कि क्योंकि खबर निकल गई थी इसलिए उनको मदद मिली और वो फरार हो गए, ये क्या मामला है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सब तो मैं ये पूरी पाकिस्तानी कौम को मुबारकबाद पेश करूँगा कि वो अंधोनाक, अलमनाक और दर्दनाक और शर्मनाक वाक़या जो आज से 3 दिन पहले हुआ था और जिसकी वजह से पूरा पाकिस्तानी माशरा और सोसाइटी जो है वो सख्त अफसरदा थी, गमज़दा थी। और आज हमने उस वाक़े की तफ्तीश के हवाले से एक इंतहाई अहम ज़ीना, एक इंतहाई अहम मरहला, एक इंतहाई अहम स्टेप जो है वो कामयाबी से हमने तय किया। वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार साहब की क़ियादत में, वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान ख़ान साहब की इंतहाई सख्त हदायत में और पंजाब की हुकूमत और पंजाब की पुलिस, ख़ुसूसन पंजाब पुलिस, IG पंजाब इनाम गनी साहब, इन्होंने अच्छे तरीके से एफिशिएंटली 72 घंटों के अंदर अंदर ये पहला स्टेप जो है वो हमने कवर किया। अब इसमें बाकी डिटेल मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है। पिछले 3 दिन से सुबह से लेकर शाम तक ये ना ये टॉक ऑफ जना टाउन है। और मैं ये समझता हूँ कि एक तो उसका जो DNA टेस्ट, वहाँ जो DNA के नमूने मिले थे उनके ज़रिए से जो DNA टेस्ट हुआ, फिर पिछला जो है वो जनाब डेटा बैंक था उसके साथ जनाब मैचिंग करके जहाँ पे फॉरेंसिक एजेंसी के ज़रिए से जो है वो कुछ क्लूज़ मिले, वहीं पे जियो फेंसिंग करके और फिर उसके अलावा पुलिस की मुख्तलिफ जो फोर्सेस हैं उनको इस्तेमाल करके बहावल नगर से लेके शेखुपुरा तक और फिर छांगा मांगा, ये पिछले 3 दिनों के अंदर सुबह से लेकर रात तक साहब भी उसमें इनाम गनी साहब ने बताया कि रातों रात जब हमारे पास ये तमाम एविडेंस आया तो उस वक्त बहावल नगर पे भी छापे मारे गए, शेखुपुरा में भी मारे गए। उन्होंने कहा इतला किसी तरह उनके पास पहुंच गई थी। ये कैसे हुआ? क्योंकि ये तो रातों रात सब कुछ हुआ है, तो कहीं अंदर से खबर लीक हुई है, इस तरफ इशारा है, या मीडिया पे चल गई ये खबरें कि पता चल गया है कि कौन है, उस वजह से हुआ है ये? देखें, आपने बात खुद कर दी कि कल रात से मीडिया में खबरें चलना शुरू हो गई, फिर उसकी तस्वीर भी जो है वो एक TV चैनल ने चला दी। एक TV चैनल जिसने तस्वीर चलाई, अब मुझे ये सारी चीज़ें, मैं तर्जमान पंजाब हुकूमत हूँ, मुझे कल तकरीबन 11 बजे के राउंड अबाउट, बल्कि उससे भी पहले, मुझे इनमें से 90% चीज़ें हमें मालूम थी। मैंने रात को 10 बजे एक टॉक शो किया एक लीडिंग TV चैनल में। मैंने वहाँ पे उस एंकर को कहा है, एहतशाम साहब को, कि बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं मैं जानता हूँ, लेकिन इस वक्त मैं अपनी प्रोफेशनल ड्यूटीज़ को जो है ना सर अंजाम देने के लिए मैं समझता हूँ कि मैं वो आपके सामने बयान नहीं कर सकता। लेकिन हुआ ये है कि रात को 12:04 पे पहले एक TV चैनल में जनाब ब्रेक हुई, फिर उसके बाद दूसरे TV चैनल ने आज सुबह ही सुबह उसकी जनाब फ़ोटो चलाना शुरू कर दी। जिस TV चैनल ने फ़ोटो चलाई, मैंने लाहौर के ब्यूरो चीफ को फ़ोन करके दिन को हाथ जोड़ के मैंने उसको कहा, खुदा का वास्ता है अभी आप थोड़ा सा सब्र कर लें, हमें चीज़ों तक पहुँचने दें। तो ये चीज़ें जब पब्लिक हो गई तो उसको तो पता चल गया मुजरिम को कि यार मेरी तस्वीर जो है वो दुनिया के अंदर इस वक्त चल रही है, तो वो फिर अलर्ट हो गया। जिम्मेदारी का मुजाहरा करना चाहिए, जैसे मीडिया ने बहुत हद तक किया भी है। आइडेंटिटी रिलीज नहीं की, जो विक्टिम है उनकी बड़ा ख्याल भी रखा है, लेकिन जहाँ पे कोताही हुई है वो नहीं होनी चाहिए। लेकिन आपने भी मुबारकबाद दी कि हमने एक बड़ा जो पहला मरहला था वो कामयाबी से तय कर लिया। मेरे ख्याल से ये वक्त नहीं है मुबारकबाद देने का या मुबारकबाद लेने का कि पुलिस ने उनका पता लगा लिया है, क्योंकि जिस कर्ब से इस वक्त हम गुजर रहे हैं, जिस तकलीफ से हम गुजर रहे हैं, उसके बाद ये मुबारकबाद इस इशू पे बनती नहीं है, क्योंकि लोग ये जानना चाहेंगे कि इस तरह के केसेस होने से पहले क्यों नहीं रोका जा सकता। और खास तौर पे इस वाकया जहां पे ये हुआ, मेरे सवाल का मैं जवाब मुकम्मल कर लूं, उसके बाद आप तसल्ली से जवाब दे दीजिएगा। मैंने सवाल नहीं मुकम्मल किया। आपने काइंडली एक चीज करनी है, शहजाद सुन लें, काइंडली आपने जो 2-2.5 मिनट का सवाल पूछना है तो फिर 2 मिनट का जवाब सुनना है। मेरी आपसे रिक्वेस्ट है। एक तो मेरे 2-2.5 मिनट का सवाल भी आप जो है वो आधे मिनट का आप सवाल करेंगे तो फिर जवाब आधे मिनट का सुन लीजिएगा। लेकिन काइंडली अगर आपने 2 मिनट का सवाल पूछना है तो फिर 2 मिनट का जवाब सुनना है। बस फयाज साहब, अगर आप सवाल में इंटरप्ट करेंगे तो इसके बाद ये आप गुंजाइश रहती नहीं है कि आप मुझे कहें कि मैं जवाब में इंटरप्ट ना करूं। मुझे सवाल मुकम्मल करने दें, उससे हमारा टाइम बच जाएगा, फिर आपको भी मैं टाइम दूंगा। प्रोग्राम से पहले आपसे रिक्वेस्ट की थी जी। अच्छा, प्रोग्राम से पहले आपसे तो मेरा सवाल तो, और मैंने कहा था मैं आपको टाइम दूंगा, लेकिन मेरा सवाल तो मुकम्मल होने दीजिए। आपने नहीं दिया टाइम। नहीं, मैंने आपने मुकम्मल कर लिया जवाब, आप सुन लीजिएगा। आपने पूरी बात नहीं सुनी। नहीं, पहले मैंने सुन लिया। आप पूछे, मैं जवाब दूंगा। साहब इस बहस में ना पड़े प्लीज। मैं ये आपसे कहना चाह रहा हूं कि एक वाज़ेह
غفلت یہاں پہ نظر آئی ہے, انتظامی غفلت نظر آئی ہے کہ ایک ایسا موٹر وے جہاں پر 6 مہینے اس کو بنے ہوئے ہو گئے ہیں لیکن وہاں پہ پولیس موجود نہیں تھی. اب جب یہ واقعہ ہوا تو کل سے آئی جی پنجاب کے احکامات بھی آ گئے کہ یہاں پہ پیٹرولنگ کی جائے. اس بات کا نوٹس کیا لے رہی ہے آپ کی حکومت, اور کون ہے اس کا ذمہ دار کہ 6 مہینے تک یہاں پہ سیکیورٹی نہیں تھی, پولیس نہیں تھی, اور جس کی وجہ سے یہ واقعہ پیش آیا؟ اب 2 منٹ آپ نے تسلی سے میرا جواب سننا ہے. پہلی بات یہ ہے کہ یہ جو پہلا زینہ ہم نے عبور کیا ہے, اللہ پاک کے کرم سے, نبی پاک کے صدقے اور پوری قوم کی دعاؤں سے, یہ بڑا اہم زینہ ہے. یہاں پر زینب کیس بھی تھا آج سے 3 سال پہلے, آپ کے 2.5-3 مہینے تک جو ہے نا یہ زینہ جو ہے وہ طے نہیں ہوا تھا. اگر 72 گھنٹوں کے اندر یہ سٹیپ اور یہ زینہ طے ہوا ہے کہ ہم ایگزیکٹ, کریکٹ اور آپٹیمل جو ہے وہ مجرم اور ملزموں تک ہم پہنچ گئے ہیں, تو مبارکباد اس پورے عملے کو اور اس سٹاف کو ملنی چاہیے جنہوں نے صبح سے لے کے رات تک اور پوری رات جاگ کے 72 گھنٹوں میں محنت کی ہے, تاکہ اگلا زینہ طے کرنے کے لیے, مجرموں کو پکڑنے کے لیے وہ مزید بکپ ہو کے, مزید جناب حوصلہ مند ہو کے جو ہے وہ اپنا کام کر سکے. پہلے تو آپ اپنا یہ چیز کریکٹ کر لیں, واقعی وہ مبارکباد کے مستحق ہے. 3 دن جنہوں نے جناب صبح سے لے کے رات تک, اس میں ایک ڈپارٹمنٹ نہیں, اس میں 2 ڈپارٹمنٹ نہیں, اس میں کئی ڈپارٹمنٹ ہے جو انوالو ہیں, اور جن کے افسران سے لے کے اہلکاروں نے اپنا دن رات ایک کر کے جو ہے وہ یہاں تک کیا, تو واقعی وہ مبارکباد کے مستحق ہے. دوسری چیز, جہاں تک بات ہے غفلت کی, وہ بھی انشاءاللہ ہم ساری چیزیں جو ہے وہ دیکھ رہے ہیں, لیکن سب سے پہلے ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ ہم نے مجرموں تک پہنچنا ہے. اور آپ کی اطلاع کے لیے عرض ہے, یہ وہی مجرم ہے 2013 کے اندر اس نے اپنے 4 ساتھیوں کے ساتھ مل کے جو ہے وہ ریپ کیا تھا, گھر میں گھس کے ماں اور بیٹی کے ساتھ. جون 2013 میں اس کے خلاف FIR کٹی, دسمبر 2013 میں باعزت بری ہو گیا عدالت سے. اور یہی پنجاب فورینسک سائنس ایجنسی تھی جس کی رپورٹ اگلے سال 2014 مارچ کے اندر آئی, اس سے پہلے رپورٹ ہی نہیں آئی اس کیس کی. فیاض صاحب, اب میں نے آپ کو پورا جواب مکمل کرنے کا موقع دیا ہے. سن لیں, میری پوری بات ابھی سن لینا. میں نے جو سوال کیا اس کا جواب آپ نے دے دیا. سردار عثمان بزدار صاحب کی قیادت میں پنجاب حکومت نے, پنجاب کی فرانسک ایجنسی نے بھی بہترین طریقے سے 3 دنوں کے اندر سارا رزلٹ نکالا. اور اس لیے میں نے کہا تھا یہ مثبت خبر ہے, لیکن اگر اسی لیے میں نے کہا تھا یہ مثبت خبر ہے, لیکن اگر اس مثبت خبر کو آپ مبارکباد تک لے کے جانا چاہتے ہیں تو ٹھیک ہے, لیکن جس کانفیڈنس سے آپ مبارکباد دے رہے ہیں ذرا مجھے اسی کانفیڈنس کہ جس کا یہ انتظامی فیلئر تھا, جو ذمہ دار تھا پولیس کو وہاں پہ لگانے کا, یا پولیس ذمہ دار تھی وہاں پہ پیٹرولنگ کی, اسی کانفیڈنس سے بتائیے کہ پھر ان کے خلاف کیا ہونا چاہیے. ان کے خلاف بھی کارروائی ہوگی. اور آج ہم نے دن کو میٹنگ کی, CM صاحب نے میٹنگ بلائی, اس میٹنگ کے اندر ہم نے طے کیا کہ انسپائٹ آف دس کہ جو ہے وہ موٹر وے کے اوپر جناب پولیس کو ڈیپیوٹ کرنا, موٹر وے پولیس کو ڈیپیوٹ کرنا وفاق کی ذمہ داری ہے. لیکن فوری طور پہ سردار عثمان بزدار صاحب نے اس بات کا آرڈر کیا کہ پنجاب پولیس اور پنجاب ہائی وے پولیس وہ اس کو ٹیک اپ کرے, سیالکوٹ موٹر وے کو, اور یہ جو 91 کلومیٹر کا ایریا ہے اس کو 3 حصوں میں تقسیم کر کے IG پنجاب انعام غنی صاحب نے وہاں پر موٹر سائیکل اور گاڑیوں کے ذریعے سے بہترین طریقے سے پیٹرولنگ کا وہاں پہ سیٹ اپ جو ہے وہ قائم کر دیا گیا ہے, جب تک آپ کی موٹر وے ہائی وے پولیس جو ہے وہ وہاں پر نہیں آتی. پھر دوسری چیز 15 جو پولیس کا جناب ہیلپ لائن ہے, اس کو جو ہے وہ آپ کی 1124 کے ساتھ اور 130 کہ جو آپ کی موٹر وے کی جو ہے وہ ہیلپ لائن ہے, اس کے ساتھ انٹر کنیکٹ کرنے کا آج فیصلہ کیا گیا ہے وفاقی حکومت کے ساتھ کوارڈینیٹ کر کے. پنجاب پولیس کے ہمارے IG انعام غنی صاحب اور موٹر وے پولیس کی جناب انتظامیہ فیاض الحسن چوہان صاحب, وہ مل کے انشاءاللہ تاکہ آئندہ کے حوالے سے کوئی ایسا کیس نہ ہو. اس سے پہلے بھی اسی جگہ پہ وارداتیں ہوتی رہی ہیں. جون کے مہینے میں پولیس کی سطح پہ, حکومتی سطح پہ یہ معاملہ اٹھا تھا. جولائی کے مہینے میں بڑی تفصیلی اس پہ خبر آئی تھی, ڈان اخبار میں انہوں نے بتایا تھا کہ یہاں پہ جرائم کا گڑھ بن چکا ہے, جرائم یہاں پہ ہو رہے ہیں. اس کے بعد یہ قدم نہیں اٹھایا پنجاب حکومت نے, اس کی کیا وجہ ہے؟ اور اگر شاید اٹھا لیتے تو ممکن ہے کہ یہ واقعہ نہ پیش آتا. میں نے آپ کو ایک چیز بتائی کہ یہ جو سیالکوٹ لاہور موٹر وے ہے یہ آپ کا وفاقی جناب ادارہ ہے, اس کے انڈر آتے ہیں. تو وفاقی غفلت جو موٹر وے پولیس ہے یہ صوبائی ڈپارٹمنٹ, یہ صوبائی نہیں, غفلت کی میں ابھی بات نہیں کر رہا, میں ابھی آپ کو جوسڈکشن بتا رہا ہوں, میں ڈومین بتا رہا ہوں, میں آپ کو رینج بتا رہا ہوں. لیکن اس کے باوجود اس ایشو کے بعد جب تک وہاں پر پراپر موٹر وے پولیس ڈیپیوٹ نہیں ہوتی, پنجاب پولیس اور پنجاب ہائی وے پولیس جو ہے وہ اس نے کنٹرول سنبھال لی ہے. جی, تو یہ کام میں یہی کہہ رہا ہوں کہ جب تک وہ نہیں ہو رہی تھی پنجاب پولیس پہلے بھی یہاں کا سنبھال سکتی تھی نا ذمہ داری. ٹھیک ہے, بہت بہت شکریہ, بہت بہت شکریہ. فیاض الحسن ہمارے ساتھ موجود تھے. آج کی یہ مثبت اور بڑی خبر